अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान की सियासत में एक तरफ थोड़ी सी हलचल नज़र आ रही है, यानी कि पंजाब में स्टेप्स लिए जा रहे हैं, महंगाई को कंट्रोल किया जा रहा है, लेकिन ये इस हद तक ही हो सकता है जितना कि पंजाब का एक प्रोविंस का अपना एक मामला होता है। यानी कि वहाँ पे जो नाजायज़ मुनाफाखोरी वगैरह जो है उसको अगर हम देखें तो उस पर कंट्रोल हो जाएगा, लेकिन बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है। बहरहाल फिर यह है कि तरक्याती जो काम है उनके अंदर अभी तेज़ी यानी कि आना शुरू हो रही है, यानी कि इब्तदा है उसकी। और क्योंकि हुकूमत संभालते ही रमज़ान था तो एक पैकेज आ गया। कल देख रहे थे हम कि मरीम नवाज शरीफ जो है ना जेल का भी एक दौरा किया। तो इन चीज़ों से जो है ना मोबिलाइजेशन बहुत अच्छी होती है, ये एक अच्छा एक जेस्चर है। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो 1985 का जिन लोगों को दौर याद है, सेम उनकी उस दौर के हिसाब से चीज़ें थी। वहां पर थोड़ा सा हमें ये भी नजर आता है कि उस वक्त सूरत हाल ऐसी होती थी कि लोगों की इज्जतें लुटती थी और कोई पूछने वाला नहीं होता था। तो वहां पर मियां नवाज शरीफ ने हाथ डाला था। हालात इस वक्त में भी कोई इतने मतलब अच्छे नहीं है। उस वक्त के मुकाबले में तो आप कह लें कि 1 और 10 का फर्क है। यानी कि 90% मामला कंट्रोल हो चुका हुआ है, 10% है, लेकिन वो भी नहीं होना चाहिए। और उस वक्त में तो हर एक ही जो इंसान जिसके पास 4 पैसे थे, और रूरल एरियाज में स्पेशली, तो वो तो जिनी बना हुआ था। पुलिस एक बकायदा माफिया बनी हुई थी। इस वक्त में पुलिस में कुछ लोग हैं गंदे अंडे, जो कि कुछ लोग या काफ़ी बड़ी तादाद है, लेकिन अक्सरियत अच्छों की है। ये एक आप कह लें कि वक्त ने बेहतरी की तरफ मामले को गामजन किया। इज्जत नहीं मिलती पुलिस वालों को, उनको सराहा नहीं जाता, उनको फ्रंट पे नहीं लाया जाता। फिर तनख्वाहें जो उनसे ना खातिर खा मियाँ नवाज शरीफ के शहबाज शरीफ साहब के दौर के अंदर बेहतर हुई, लेकिन ये अभी भी मुनासिब तनख्वाहें नहीं है। क्योंकि फ्रंट जो है ना, आप उसको कह लें डिफेंस, वो पुलिस ही है। तो पुलिस को वो इज्जत जो उसका हक बनता है वो नहीं मिल रही। और पुलिस के अंदर ये जो सिपाही का कंसेप्ट है ना, इसको भी पाकिस्तान के अंदर ज़रूरी है कि ख़त्म हो। और तालीम याफ्ता जो है ना, जो नया जो एक रुझान है उसमें आना चाहिए। मॉडल पुलिस स्टेशन बनने चाहिए, और फिर बाकियों को भी ख़त्म कर देना चाहिए। मॉडल पर ही लाया जाए, जैसे अमेरिका में है, कनाडा में है, यूके में नज़र आता है। और पाकिस्तान तो इतना छोटा सा मुल्क है, आराम से किया जा सकता है। और पाकिस्तान के अंदर अवाम में जज्बात भी बहुत अच्छी हैं। तो ये चीज़ें जो है ना, इस पर तवज्जो देनी चाहिए। बहरहाल ये एक अलहदा बात है। जो अहम बात जो उनसे ना, जो जिसको मैं पहले भी बात की, अभी दोबारा करने लगा हूँ। एयर चीफ की एक्सटेंशन जो है ना, वो एक बड़ा गंभीर मामला हुआ है। बड़े अच्छे तरीके से हमें याद है किस तरीके से ख्वाजा आसिफ साहब ने आके बताया था कि मियां नवाज शरीफ ने एक्सटेंशन के मामले में जो इंसान क्या दिया। हालांकि मेरे जो मालूमात में है आज तक, वो यही है कि मियां नवाज शरीफ ने ये कहा था कि इसको बहस में ला कर और फिर अ, जो मामला है उसको देख लिया जाए। तो जो कुछ हुआ वो वक्त, यानी कि एक मियां नवाज शरीफ ने किसी के हाथ में मामला तो दिया, उसने जो जैसे मर्जी उसको फिर पेश कर दिया। और फिर कानून साजी जो है वो आप कह लें कि उसमें अगर पीएमएलएन ना भी शेयर करती तो तब भी हो जानी थी, तो नहीं करना चाहिए था, लेकिन की। और उसके बाद ये अजाब जो इंसान है ये सर पे पड़ गया। अभी एयर चीफ की जो एक्सटेंशन हुई है उसके बारे में भी मेरी वही राय है जो कि DGISI को जो एक्सटेंशन मिली है उसके बारे में है। और बाकियों को जो एक्सटेंशन मिली है माजी के अंदर, उसके अंदर भी युनजना सेम यही राय है। यानी कि आज एक बात साबित हो गई है पाकिस्तान के अंदर कि पाकिस्तान की एयर फोर्स के अंदर सारे के सारे जो ऑफिसर्स हैं वो नाहल नालायक और निखट्टू हैं। उनमें से कोई भी ये अहलियत नहीं रखता कि वो एयर चीफ की पोस्ट संभाल सके। ये बात साबित करती है, ये बात सख्त है, लेकिन एक्सटेंशन जो होती है ना, वो ये बात साबित कर देती है कि कोई इस काबिल ही नहीं है कि वो इस सीट पर इस मनसब को संभाल सके और उसको चलाने की काबिलियत रखता हो। तभी ये कड़वा घूंट पिया जाता है, अदरवाइज जरूरत नहीं होती। अगर डिपार्टमेंट है और डिपार्टमेंट के अंदर डेफिनेटली बहुत एक तरतीब के साथ आ रहे होते हैं, और पाकिस्तानी फौज जैसा जो प्रोफेशनल इदारा है उसके अंदर
یہ جو ایکسٹینشن کا جو کینسر ہے یہ تو باقاعدہ ڈالا گیا، اور جس طریقے سے یعنی کہ اگر آپ دیکھیں کہ جو پیچھے آنے والے جو ایک سال کے اندر جو یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم لگیں گے یا میری باری آئے گی تو پھر میں نے ایسے ایسے اس معاملے کو ترتیب دینا ہے، اس کی تو ساری انرجی برن ہو گئی۔ اور ایک سال کے بعد جن لوگوں نے آنا ہوگا وہ بھی اب شک و شبے میں ہوں گے کہ 6 مہینے کی ہو سکتا ہے پھر لے لیں گے، کیونکہ جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ فرد جو انسان ہے یہ اتنا اہمیت رکھتا ہے اور اس کے بغیر تو سسٹم چلتا نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں جو انسی نا بہت معنی خیز ہیں۔ اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں کہ لوگ بڑی باتیں کرتے ہیں ڈی جی آئی ایس آئی کے ایکسٹینشن کے معاملے کے اوپر، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ نہ سولز کے اندر، کیونکہ ڈی جی آئی ایس آئی کا کی جو پوسٹ ہے وہ سول میں سے بھی آ سکتا ہے اور آرمی سے بھی آ سکتا ہے، تو پورے پاکستان کے اندر یہ پوسٹ یہ ایکسٹینشن ثابت کرتی ہے کہ پورا کا پورا پاکستان نااہل نکھٹو نگلا جس کو کہا جاتا ہے نا، ایک پراپر ورڈ ہوتا ہے، یعنی کہ خسرے کا آپ نے مل بدل کہہ لیں، نگلا ہے پورا پاکستان، صرف اور صرف ایک جو ڈی جی آئی ایس آئی جو ندیم انجم ہے وہی اس قابل ہے کہ یہ چلا سکے، ادروائز تو کوئی دوسرا ہے ہی نہیں کہ اس ڈپارٹمنٹ کو چلا سکے، کسی قابل نہیں ہے۔ حالانکہ ڈی جی آئی ایس آئی وہ شخص ہیں کہ جن کے دور کے اندر یہ 9 مئی ہو گیا، یعنی کہ وہ صاحب سو رہے تھے، ان کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ ایک جو ہماری پیدا کردہ جو ایک خباثت ہے وہ آرمی چیف کے اوپر چڑھ دوڑی ہوئی ہے اور ڈپارٹمنٹ پہ چڑھ دوڑی ہوئی ہے، اور وہ جانور اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کہہ رہی ہے، اور وہ صاحب سو رہے تھے، ان کا پورا ڈپارٹمنٹ سو رہا تھا، اور 9 مئی واقعہ ہو گیا۔ میری تو اس پہ ڈزنز آف جو اندر ولاگ میں نے یہی بات کی ہے کہ سب سے پہلی تو ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کیا کر رہے تھے، دنیا کے نمبر 1 ہیں جی فلانا ہے، اور آپ کا جبکہ تقریباً 3,000 سے زائد جو ان سے نا 3 اور 4,000 کے درمیان میں وہ میسیجز کے بارے میں سننے میں آتا ہے کہ ان میں بتایا جا رہا تھا کہ تم نے یہاں جانا ہے، تم نے یہ کرنا ہے، تم نے یوں کرنا ہے، خان کے اگر اریسٹ کیا جاتا ہے اور ہماری ریڈ لائن کو کراس کیا جاتا تو ہم نے یہ کر دینا، یہ تمام چیزیں تھیں۔ تو یہ کہاں پہ سو رہے تھے، اور ان کی ایکسٹینشن کر کے ان کو بٹھایا ہوا تھا۔ تو یہ جو انسی ہے نا، جب اتنی اعلیٰ کارکردگی رکھنے والے شخص کو ایکسٹینڈ کر رہے ہیں تو پیچھے والوں کا کیا حال ہوگا؟ اب آپ اندازہ لگائیں کہ پیچھے کیسے نکھٹو اور نالائق ہوں گے کہ پورے پاکستان کے اندر نہ کوئی سول میں اور نہ کوئی ادھر سے کوئی ایسا شخص نہیں ہے کہ جو جنرل ندیم انجم سے بہتر ہو۔ تو اب سننے میں آ رہا ہے کہ جناب کوئی امریکہ کی اگر کیا کہتے ہیں سفارت کے اندر کوئی جو انسان سفارت بطور سفارتکار ان کو لگایا جا رہا ہے، کیوں؟ افسوس کہ اس کے لیے بھی ایک ہی شخص موجود ہے، اور اسی طریقے سے جو انسان جنرل باجوہ کو دیکھیں، جنرل راحیل شریف نے جناب بنیاد رکھی پاکستان کے اندر ڈیموکریسی کی تباہی کی، حالانکہ اس سے پہلے بھی جو نا جنرل کیانی کو دیکھے ان کو وہ کہتے ہیں بڑا ہی افسوس ہے، ہاں، اور حالانکہ ان کو آج کہا جائے نا کہ اچھا چلو ایک چانس اور لے لو، وہ کہیں گے میں حاضر ہوا جناب، میں حاضر ہوا، میں آ گیا۔ یہ باتیں کچھ اور، جب لینے سے پہلے اصول طے کریں نا، اور پھر یہ جو بٹھایا ہے نا پپٹ شہباز شریف، بس کیا کہے، پھر ہمارے میاں صاحب بھی جو تھے نا عمر کے اس حصے میں آئے، اللہ پاک نے جب عزت دی تھی نا تو اس کو سنبھالتے، تو اب خود دشمن ہوئے میں اس عزت کے، تو کوئی دوسرا کیا کر سکتا ہے؟ آپ کو اپنے بھائی کے بارے میں نہیں پتا؟ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ کیا ہے شخص، اس نے کیا کیا، پیپلز پارٹی کو پوری کی پوری پاکستان کی تمام جو نا آئینی عہدے دے دی ہیں، ذلیل کر کے رکھ دیا، اور ان کے بارے میں درجنوں کے حساب سے میرے بلاگ ہیں، تو میں اگر بات کر رہا تھا تو کتنے لوگوں کو اس بارے میں پتا ہوگا؟ تو اللہ پاک بہتری کا معاملہ کرے جی، یہ مسواک ہے میں نے کہا تیلی جو سی نا اللہ پاک بہتری کا معاملہ کرے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔